यूनुस साहब, आप क्या समझते हैं, तने तनहा सिर्फ मकबूलियत के घोड़े पे सवार होकर इलेक्शन जीता जा सकता है? और इन्होंने कहा कि वो रिक्शे पे कोई नहीं बैठ रहा उधर, तो परवेज खटक साहब भी छोड़ छाड़ गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसके एमपीए हैं, उन्होंने इमरान खान साहब को एक मैसेज किया है व्हाट्सएप पर। और इमरान, आप देखें ना कि एक हम लोग जैसे वो मेडिकल या सर्जरी में कहते हैं कि एक प्री ऑपरेशन से पहले की तैयारी होती है। थाना गुलबर्ग में संगीन दफात के तहत मुकदमा दर्ज, जबकि उनको तफ्तीश किया जाएगा। पुलिस ने इंसदादी दहशतगर्दी अदालत से यास्मीन राशिद को शामिल तफ्तीश करने की इस्तदा की थी। और सिर्फ एक परवेज इलाही साहब है। अच्छा, 3 साबिक वज़ीर आला हैं जो कि किनारा कश हुए हैं। कोई पार्टी छोड़ गया, कोई ओहदा छोड़ गया, लेकिन परवेज इलाही साहब डटे हुए हैं। अब आप ये कहिए कि मुज़ाकरात अगर कौमी इलेक्शन मुलतवी हुए तो इसके खतरनाक नताइज होंगे, शायद खाकान अब्बासी साहब कहें। वो कौन से खतरनाक नताइज जो उन्हें दिखाई दे रहे हैं लेकिन पीडीएम को दिखाई नहीं दे रहे? और क्या पीपल्स पार्टी किसी ऐसे फार्मूले पर मुत्तफिक हो सकती है कि डिले कर दिए जाए 1 साल के लिए? देखिए, बेसिक इशू हमें पहले समझने की ज़रूरत है जो मेरे नुक्ता नज़र से है। एक तो यह है कि जो आइन और कानून जिसके तहत पाकिस्तान को चलना चाहिए वो ट्रैम्पल होकर रह गया हुआ है। और जिस तरह भी सब दोस्तों ने बात की, मैं उससे एग्री करता हूँ। और इसमें मेरा डर ये है कि जब मैं बात करूँ कहीं कंटेम्प्ट ना हो जाए, क्योंकि हमारी जो अदलिया है, आला अदलिया, उनका रोल जब तारीख लिखी जाएगी तो लिखा जाएगा कि जब मौका था आइन के मुताबिक फ़ैसला देने का, कानून के मुताबिक फ़ैसला देने का, कोई एक फ़ैसला दें, ये नहीं कि मेरी मर्ज़ी का फ़ैसला दें, वो हो जाना चाहिए था। अब भी आपने रवायत का बन गई है कि हुकूमत वक्त जिस तरह चाहे, जिससे चाहे इसको मोम की नाक है मोड़ ले, अपनी मर्ज़ी के कानून बनाती रहे, मर्ज़ी का काम चलता रहे और केयर टेकर सेटअप यूँ चलता रहे। आप देखें आने वाली नस्लों में क्या होगा। इस जो आइन जिसकी हम ये बात कर रहे हैं, ये इतना डाइल्यूट होकर रह जाएगा अपने इफ़ेक्ट में कि अब भी इसके बारे में लोगों के शुबहात हैं, फिर लोग इसको मानने से इनकार कर देंगे। जो एक कॉन्ट्रैक्ट है ना जिसके तहत अभी हम सारी बात कर रहे हैं, जमहूरियत है या जो भी है, वट एवर इट इज़, उसको जब आप इतना डाइल्यूट कर देंगे तो उसकी जो वायबिलिटी है, जो इफेक्टिवनेस है, जब वो ख़त्म हो जाएगी तो स्टेट ऑफ पाकिस्तान का क्या बनेगा। ये चीज़ वो है जिसके बारे में पीडीएम को तो कोई फिक्र नहीं है, क्योंकि वो लाने में यहाँ तक उनका मेजर रोल है इसमें। पीडीएम के जो बाकी लोगों उनका भी इनको कोई फिक्र नहीं है। मौलाना साहब के बयान सर आँखों पर, लेकिन बात यह है कि जब तक वो पार्टी केपी में रिवाइव होती रहती है, चलती रहती है, तो इनका तो कोई जगह नहीं है वहाँ पे। जहाँ तक पीस पार्टी का ताल्लुक है, पीस पार्टी का ख्याल ये है, मैं थोड़ी सी मिसाल देना चाहता हूँ, रस्टिक सी है। हमारे इलाके में जब पुराने ज़माने की बात है, खूबसूरत लगते थे ना, तो कुछ अरसे बाद वो खाने पीने को जब किसान समझता था कि अब भी और ज़्यादा नहीं चलने चाहिए, तो कहते सी उजाड़ा पै गया, तो उस गाँव के लोग आते थे, जो जिसके जो हाथ आए लेके भाग गया। पीस पार्टी इस वक्त उजाड़े में अपना हिस्सा तलाश करने की कोशिश कर रही है। बदकिस्मती ये है कि क्या आपके जो अवाम हैं, पाकिस्तान के अवाम, उनकी भी कोई सुन रहा है, उनसे भी कोई सुनना चाहते हैं? क्या हम ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में जो सियासी अबतरी एक अरूज तक पहुंची हुई है, अभी तक सेटिस्फाइड नहीं है गवर्नमेंट इससे, इसको उस नहज में लेके जाना चाहती है। जब अगर कोई 2-4 आदमी से ही बात कर भी रहे हों, वो भी चुप हो जाएं, और अगर कोई शरीफ आदमी बच गया उसका गिरबान पकड़ा जाए। और जिस तरीके से अभी पंजाब में ताकत का अंधा इस्तेमाल हो रहा है, उस तरीके से काम चलता रहेगा। यही है तो फिर आप छोड़ें, आइन को भी छोड़ें, कानून को भी छोड़ें, और अपने अपने जत्थे बनाएं, अपने अपनी ताकत रखें। आप जिसका जितना जोर चलेगा चलेगा उसमें। तो फिर हम ये जो कच्चे के डाकू, उनको हम क्यों कुछ कह रहे हैं उनको? फिर मैं बदकिस्मती से बात कर रहा हूँ, बड़े दुख से बात कर रहा हूँ, तो फिर टीटीपी के साथ हमारा क्या झगड़ा है? उनकी बात क्यों नहीं मान लेते हम लोग? उनके पास भी ताकत। कहने की बात ये देखिए, उनको भी तो हम यही कहते हैं ना कि आप आइन पाकिस्तान को तस्लीम नहीं करते। ठीक है, तो उन लोगों में और उन लोगों में क्या फ़र्क है जिन्होंने आइन को इस कदर टेम्पल करके यहाँ तक पहुँचा दिया है कि आज हम जैसे लोग जिनके बारे में कहा जाता है कि आइन को ये बिल्कुल कुछ नहीं समझते, अगर हम ये बात करने में मतलब कह रहे हैं तो मतलब एक मसला तो है ना, कोई बहुत सीरियस किस्म का। और इसकी तरफ हमारे सारे बाब इख्तियार को बैठना होगा, सोचना होगा। बात ये एक चीज़ कॉमन है दोनों में, टीटीपी में और इन लोगों में, दोनों सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर नहीं मानते। अच्छा ठीक है, वो तो आइन को भी नहीं मानते ना, वो तो बात ये कौन सा मान रहे हैं? हाँ, वो उनके पास अपनी तौजीहात हैं, लेकिन इसमें राना साहब आप कभी टीटीपी से बात करें, उनकी तौजीहात सुनेंगे, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दे हैव देयर ओन लॉजिक। आजकल के दौर में कौन सी ऐसी चीज़ को जस्टिफाई नहीं कर सकते? वो तो कोई कह रही यहाँ पे छी लगी, दूसरे कहीं यहाँ पे छी लगी, अब झगड़ा करते हैं 2 महीने 6 महीने। किसी एक ने तो बैठ के उसके फैसला करना है ना। अगर वो फैसला नहीं करते
تو پھر کیا بتائیے آئین کہاں پہ جائے؟ خان صاحب نے نہ صرف یہ میسج شیئر کیا بلکہ اس کی انگریزی ٹرانسلیشن بھی انٹرنیشنل ورلڈ کے لیے. انہوں نے کہا کہ چیئرمین صاحب السلام علیکم. چیئرمین عمران خان صاحب پریشر بہت برداشت کیا لیکن اب برداشت سے باہر ہو گیا ہے. اب بات کاروبار سے بڑھ کر گھروں کی خواتین تک پہنچ گئی ہے. اب کوئی اور راستہ نہیں بغیر پریس کانفرنس کے. یعنی چیئرمین صاحب مجھے پریس کانفرنس کرنی پڑ رہی ہے, میرے کاروبار کو افیکٹ کیا گیا لیکن اب بات گھر کی خواتین تک آ چکی ہے. کبھی سوچا نہیں تھا کہ ایسا ہوگا. اب دو آپشن ہے میرے پاس, یا خودکشی کروں یا پریس کانفرنس کروں. چیئرمین صاحب آپ کے ساتھ شروع سے ہوں جب آپ نے پہلا میاں والی سے الیکشن لڑا. اللہ آپ کی مدد فرمائے آمین. اب ناظرین کرام آپ اس سٹیٹمنٹ کی گہرائی میں جائیں. آپ دیکھیں میاں اسلم اقبال صاحب نے اپنی جو روداد سنائی, ان کی بیٹی کا نکاح تک منسوخ کرنا پڑ گیا. اس وقت بہت سی ایسی رودادیں ہیں, بہت سی ایسی کہانیاں ہیں, اور ابھی تو صرف 5 یا 10% کہانیاں سامنے آئی ہیں. لوگ چپ کر گئے ہیں, وہ سیاست چھوڑ کے مایوس ہو کے سائیڈ پہ ہو کے بیٹھ گئے ہیں, کیونکہ ظاہری بات ہے ایک ریڈ لائن ہر شخص کی ہوتی ہے, وہ فیملی ہے. اب اس سب کے باوجود عمران خان کا ساتھ عوام نہیں چھوڑ پا رہی. جہانگیر ترین گروپ وہ خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر پایا. الیکٹیبلز جتنے مرضی لے لیں, میں کہہ رہا ہوں کہ ٹاپ کا کوئی لیڈر اٹھا کے آپ اس گروپ کے اندر ڈالیں پاکستان تحریک انصاف کا, وہ سارے چپ بیٹھے ہیں. پرویز الہی ڈٹ گیا, شاہ محمود قریشی ڈٹ گیا, اس کے علاوہ باقی جو ہیں وہ کہیں جا نہیں پا رہے. ایک آدھ ہیں وہ اگر گئے وہ اپنی ورتھ کو ملٹی پلائی بائی 0 کر لیں گے. یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں, اور اس سب کے اندر عمران خان صاحب جو ہیں ان کے لیے مشکلات جو ہیں وہ اس طریقے سے نہیں کریٹ ہو پا رہی. اب یہاں پر آپ دیکھیں نا کہ انصار عباسی صاحب ویل اویئر صحافی ہیں, اور انہوں نے کہا ہے کہ جی انتخابات اکتوبر میں صرف اسی صورت میں ہوں گے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف مکمل قابو میں آ گئی. اگر عمران خان سیاست سے مائنس ہوئے اور اس کے ساتھ ہی ساتھ عمران خان کے زیر اثر پاکستان تحریک انصاف, یعنی کوئی اور پی ٹی آئی بھی بننی ہے لیکن عمران خان کے کنٹرول میں جو پاکستان تحریک انصاف ہے, اگر اس کا صفایا نہ ہو سکا تو پھر اکتوبر میں الیکشن نہیں ہوں گے. مطلب اس وقت اس چیز سے جو چیز آپ اسٹیبلش کر سکتے ہیں اس پیشن گوئی سے, کہ ابھی تک اس میں کامیابی نہیں مل پا رہی. ایک ہوتی ہے کہ آپریشن, اور پھر ایک پوسٹ آپ ہوتا ہے. تو پوسٹ آپ کیئر جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو ابھی تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو آپریشن ہی کلوجر نہیں ہوا, مطلب ابڈومن کھولا ہوا ہے یا سرجری چل رہی ہے, تو وہ اس کو کس انداز میں کلوز کرنا ہے, اور ثانیہ اتنا بڑا پیش آیا ہے. لیکن یہ کہ اس کے بعد جس طرح معاملات آگے چلے ہیں, خاص طور پہ جو میں نے آپ سے کہا نا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ استغاثہ ایف آئی آر بہت مناسب, کوئی اس میں بے گناہ جو ہے وہ رگڑے میں نہ آئے, نہ کہیں یہ شکایات ہوں کہ جی وہ پولیس کے جو نیچے کے سٹاف کے لوگ ہیں وہ پیسے مانگ رہے ہیں اور یہ ہو رہا ہے وہ رہا ہے, مختلف شکایتیں, اور پھر اس طرح سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کل جیسے آئی جی پنجاب جو ہیں وہ آئے, انہوں نے کہا کہ ہم اپیل کریں گے اس پہ, تو آج اپیل نہیں ہوئی تو یقیناً ایک معاملات پہ خود غور ہو رہا ہوگا ڈپارٹمنٹس میں کہ بھئی یہ کس طرح سے ہے اور کیسے ہم نے آگے بڑھنا ہے, اور کوئی اس کا تاثر اچھا نہیں جا رہا. اور وہ شوق نو والا کام بھی اگر کم کریں, اور تھوڑا سا شوق نو یہ کہ چھاپے اور گھروں میں گھس گئے اور اس کو اٹھا لیا, اس کو بھی ذرا کم کر کے, اور ایک بڑا سنجیدہ معاملہ ہے اور بڑی ریاست کے اندر ایک لوگوں میں بے چینی ہے, پریشانی ہے, تو اس کو ایک طریقے کے ساتھ آگے لے جایا جائے. اور مطلب کون سا مقدمہ کہاں جانا ہے, کیا ایف آئی آر کرنی, یہ پولیس کا کام ہے. تو بہت ذمہ داری کے ساتھ جو ہے براہ کرم آگے, اور عدالتوں سے بھی ہم یہی گزارش کرتے ہیں کہ وہ جو خاص طور پہ لوور کورٹس ہیں, یہ جو بھی شخص پاکستان میں جس کا تعلق بھی پاکستان سے ہے, پاکستان سے کیا بر صغیر سے ہے, تمام یا اوورسیز ہیں پاکستان میں رہتے ہیں, سب کو حالت پتہ ہے کہ عدالتوں میں کیا ہوتا ہے.